मोहतरम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। तो बिलाखिर इंतजार की घड़ियां हो चुकी हैं खत्म। 8171 से मैसेज आने का सिलसिला शुरू हो चुका है। क्या आपको मैसेज आया है? अगर आपको मैसेज आया है तो कमेंट में यस लिखें। अगर आपको कोई मैसेज मौसूल नहीं हुआ है तो कमेंट में आप नो लिख सकते हैं, क्योंकि पैगामात आने का सिलसिला शुरू हो चुका है। ये सबसे बड़ी खुशखबरी है आप लोगों के लिए। एक तो 13,500 रुपए की नई किस्त मिलने का सिलसिले का भी आगाज होने जा रहा है। किस दिन से पेमेंट अकाउंटों में आ जाएगी और आपको मिलना शुरू हो जाएगी। नए साल 2025 की बड़ी खुशखबरी आ चुकी है, जिसमें आपको डबल किस्त बच्चों के वज़ाइफ की भी मिलना शुरू हो रही है। कौन कौन से ऐसे बच्चे हैं जिनको बच्चों के वज़ाइफ नहीं मिल सकेंगे, ये भी आपको बताएंगे। और कौन कौन से लोग हैं जिनके अकाउंटों को हुकूमत की जानिब से अनब्लॉक करना शुरू कर दिया गया है। पहले उनके अकाउंट ब्लॉक जा रहे थे, और ऐसे अफराद जिनको 8171 के पोर्टल पर डायनामिक रजिस्ट्री का बताया जा रहा है, और कुछ को जो पैगामात मौसूल हुए हैं जिसमें आपकी दरखास्त मौसूल हो गई है, तो ऐसे लोगों को 13,000 किस्त से मिल जाएंगे। और 10,500 रुपए की अहम अपडेट भी इसी वीडियो का हिस्सा होगी। उससे पहले वीडियो को लाइक कर लें। जिन नाज़रीन ने अभी तक चैनल स्किल सर्च को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो उनसे गुजारिश कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ लगे घंटे के निशान को दबाकर ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिए, ताकि पैसों के हवाले से नए हुकूमती प्रोग्रामों के मुतालिक आने वाली मालूमात आपको इसी चैनल पर मिलती रहे। इस वक्त की बहुत बड़ी और इम्पोर्टेंट न्यूज आपके साथ शेयर कर रही है। तो फाइनली 8171 से मैसेज आने का सिलसिला शुरू हो चुका है, जिसमें अब आपको 13,500 रुपए की किस्त फराहम की जाएगी। कौन कौन से मैसेज खवातीन के नंबरों पर भेजे जा रहे हैं? अगर आपको कोई मैसेज मौसूल हुआ है तो कमेंट में आप भी यस लिख सकते हैं। नया साल 2025 क्योंकि शुरू हो चुका है और जनवरी के महीना आ ही चुका है। बड़ी तादाद में बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के लोगों को अशद जरूरत थी, तो आखिरकार हुकूमत की जानिब से और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से बड़ी खुशखबरी आपके लिए सुना दी गई है, जिसमें अब आपको बच्चों के पैसों की डबल किस्तें मिलना शुरू हो रही हैं। इसकी तारीख भी आपको बताएंगे, लेकिन ज्यादातर बच्चे भी अब भी बच्चों के तालीमी वज़ाइफ से महरूम हो जाएंगे, क्योंकि उनको नहीं पता है रजिस्ट्रेशन का तरीक़ेकार, मुकम्मल प्रोसेस नहीं उनको मालूम था, जिसकी वजह से वो बच्चों के तालीमी वज़ाइफ से महरूम हो जाएंगे। क्योंकि अक्सर बच्चे ऐसे हैं जिनके तालीमी वज़ाइफ आ चुके हैं और उनके अकाउंटों में भी भेजे जा चुके हैं। इनमें वो बच्चे भी शामिल हैं जिनकी मुकम्मल तौर पर हाजिरी 70% हुकूमत की जानिब से जो प्रोसेस रखा गया है उसके मुताबिक है। क्योंकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की टीमें आज से 25 दिन पहले मुख्तलिफ स्कूलों में, मुख्तलिफ कॉलेजेस में गई थी, और वहां पर उन्होंने बच्चों की वेरिफिकेशन मुकम्मल की है। बच्चों की वेरिफिकेशन में काफी बच्चों की वेरिफिकेशन करने के बाद उनकी हाजिरी 70% पाई गई है। उन बच्चों के तालीमी वज़ाइफ उनके अकाउंटों में भेजे जा चुके हैं। और कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि स्कूलों और कॉलेजेस में तो पढ़ रहे हैं, जिसमें बच्चियां और बच्चे दोनों शामिल हैं, लेकिन उनके वज़ाइफ अभी तक जारी नहीं हो सके हैं। वो दरअसल इस वजह से भी हुए हैं, जिन बच्चों ने अगस्त, सितंबर और अक्टूबर में अपनी रजिस्ट्रेशन करा ली थी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में, उनके वज़ाइफ आ चुके हैं। जबकि ऐसे बच्चे जिनने नवंबर और दिसंबर में अपनी रजिस्ट्रेशन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में कराई है, तो उनके वज़ाइफ मार्च में उनको मिलेंगे। जबकि ऐसे बच्चे जो कि जनवरी इसी महीने में उनने रजिस्ट्रेशन करवाई है, तो उनको अप्रैल तक जून वाली जो किस्त होगी उसमें उनको बच्चों के तालीमी वज़ाइफ मिलेंगे। क्योंकि काफ़ी वालिदैन को पता नहीं है कि हमारे बच्चों के पैसे क्यों नहीं आ रहे हैं, और उनको ये भी परेशानी होती है कि हम तो रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं। दरअसल रजिस्ट्रेशन करवाने के फौरन बाद ही आपके तालीमी वज़ाइफ नहीं लग जाते, बल्कि उसकी वेरिफिकेशन करने में भी थोड़ा प्रोसेस लगता है, और 70% हाजिरी ना होने की बुनियाद पर भी काफ़ी बच्चों के तालीमी वज़ाइफ नहीं आ सकेंगे। और कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनकी सर्दियों की छुट्टियों के बाद वेरिफिकेशन होनी है, तो उनके वज़ाइफ भी फरवरी में आ जाएंगे। सर्दी की छुट्टियों से पहले जिन बच्चों के तालीमी वज़ाइफ की वेरिफिकेशन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की मुख्तलिफ टीमों ने आकर की है, तो उनके वज़ाइफ भी लग चुके हैं। और ये डबल केस की सूरत में
آپ کو فراہم کیے جا رہی ہیں۔ سوموار سے آپ بچوں کی ڈبل قسط کو حاصل کر سکیں گے۔ جس طرح کہ آپ نے 10,500 روپے کی قسط کیمپ سائٹ سے وصول کی تھی، تو اسی طریقے سے بچوں کے وظائف بھی آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر سے بھی جا کر نکلوا سکتے ہیں اور کیمپ سائٹ سے بھی جا کر نکلوا سکتے ہیں۔ کافی علاقوں میں کیمپ سائٹ جو ہیں کیمپ تو کی گئی تھی، لیکن ان کو فی الوقت کے لیے بند کر دیا گیا تھا، تو وہاں پر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر میں پیسے فراہم کیے جا رہی ہیں، لیکن زیادہ تر جگہوں پر اب بھی کیمپ سائٹ قائم ہے اور وہاں پر آپ کو پیسے فراہم کیے جا رہے ہیں بچوں کے، اور یہ سوموار سے آپ بھی اپنے بچوں کے تعلیمی وظائف جا کر وصول کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے 8171 سے پیغامات آنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ کافی کو میسج بھی موصول ہوا ہے، کچھ لوگوں نے خود میسج کیا ہے تو ان کو میسج موصول ہوا ہے، اور کچھ کو جو ہے وہ حکومت کی جانب سے خود بخود انہوں نے پیغام بھیجا ہے۔ پہلا پیغام جو کہ 8171 پر میسج کرنے پر کافی لوگوں کو موصول ہوا ہے، اس میں آپ کی درخواست موصول ہو گئی ہے، ہم آپ سے جلد رابطہ کریں گے۔ دراصل آپ کو بتاتے چلیں، جو لوگ بھی میسج کرتے ہیں تو حکومت کی جانب سے جو اب سلسلہ ہے میسج آنے کا، حکومت کی طرف سے تو سینڈنگ ہو جاتی ہے، لیکن آپ یہاں سے کوئی میسج کرتے ہیں تو ان کے پاس ایک آٹومیٹکلی سسٹم موجود ہے جو کہ فوراً یہی میسج کر دیتا ہے، تو اسی وجہ سے کافی لوگ بھی پریشان ہو جاتے ہیں کیا ہماری درخواست واقعی موصول ان کو ہو گئی ہے۔ تو آپ کو بتاتے چلیں 8171 کی جو سروس ہے، اب میسج صرف 8171 سے تو واپس حکومت کی طرف سے آتا ہے، لیکن یہاں سے ہم نہیں بھیج سکتے کیونکہ پہلے 8171 سے رجسٹریشن ہو جاتی تھی، لیکن اب آپ کو رجسٹریشن کروانے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفاتر میں جانا ہوتا ہے اور وہاں پر ہی آپ کے سروے کی رجسٹریشن ہو جاتی ہے۔ رجسٹریشن کرنے کے بعد جو واپسی جو آپ کو 8171 سے میسج موصول ہوتا ہے، اس میں آپ کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کے ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے، اہلیت کے بارے میں آپ کو جلد آگاہ کیا جائے گا۔ تو دراصل یہ اصل میسج یہ ہے جو کہ حکومت کی جانب سے آپ کو بھیجا جاتا ہے۔ دو طرح کے میسج آپ کو موصول ہوتے ہیں، اب جن کو جلد آگاہ کرنے کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، تو دراصل ایسے افراد کی جانچ پڑتال چل رہی ہے اور حکومت کی جانب سے بڑی تعداد میں لوگوں کو اہل بھی کرنا شروع کر دیا ہے۔ حکومت کی جانب سے 60% لوگ ایسے ہیں جو کہ اب اہل ہو چکے ہیں، بس ان کا پروسیس یہ رہ گیا ہے کہ 8171 کے پورٹل پر جیسے ہی ان کا شناختی کارڈ نمبر شو ہوگا، اپڈیٹ کیا جائے گا، تو تب ان کو اہل بھی کر دیا جائے گا۔ بس یہ چھوٹا سا پروسیس ہونا باقی ہے، باقی بڑی تعداد میں لوگ ایسے ہیں جس میں 60% مطلب کہ 1 لاکھ عورتوں میں سے 60,000 عورتیں جو ہیں وہ اہل حکومت کی جانب سے کی جا چکی ہیں۔ اب ان کو 13,500 روپے کی قسط ملے گی۔ اب جو پہلے اور دوسرے مرلے والے لوگ ہیں ان کے اکاؤنٹوں میں آنے والے ہفتے میں ان کے پاس پیسے پہنچ جائیں گے، اور ایک تو آنے والا سوموار ہے جو کہ 2 دن بعد شروع ہوگا، اور ایک اس سے اگلا جو سوموار ہوگا اس میں آپ کو پیسے 13,500 روپے کی نئی قسط ملنا شروع ہو جائے گی۔ اب بڑی تعداد میں لوگ ایسے بھی ہیں جو کہ چوتھے مرلے میں ہیں اور 10,500 روپے کی قسط ان کو اب مل رہی ہے، تو ایسے لوگ بھی جاننا چاہ رہے تھے کیا ہم 10,500 روپے کی قسط ابھی وصول کر چکے ہیں یا ہم نے وصول کرنی ہے، تو ہمارے 13,500 روپے بھی کیا ہمیں 10,500 روپے کے ساتھ مل جائیں گے؟ تو آپ کو کلیئر کرتے چلیں 10,500 روپے کی قسط کیونکہ آپ کا چوتھا مرلہ ابھی شروع ہوا ہے، اور جتنے بھی چوتھے مرلے والے لوگ ہیں جن کی اضلاع کی لسٹ بھی ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی، تو ایسے افراد کی پیمنٹ جو ہے وہ فروری کے مہینے میں جا کر ان کو ریسیو ہوگی، کیونکہ زیادہ تر افراد ایسے ہیں جن کو بعد میں پیمنٹ ملی ہے۔ کچھ لوگ تو ایسے ہیں جن کو 10,500 روپے ابھی بھی وصول کر رہی ہیں۔ اب جو پہلے اور دوسرے مرلے اور تیسرے مرلے والے ہیں ان کی پیمنٹ جلد سے جلد شروع کی جائے گی، جس طریقے سے پہلے مرلے والے تو بہت ہی آسانی کے ساتھ اپنی 13,500 روپے کی قسط کو سوموار تک وصول کر سکیں گے، اسی طریقے سے تیسرے مرلے والے اور چوتھے مرلے والوں کو تھوڑا سا ٹائم لگ جائے گا، لیکن ان کو بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ حکومت کی جانب سے بینکوں کو ہدایت جاری کر دی گئی ہے اور اگلے سوموار سے آپ کو بھی 13,500 روپے کی قسط کیمپ سائٹ سے ملنا شروع ہو جائے گی۔ ویڈیو کے آخر میں ویڈیو کو لائک کر لیں، جن ناظرین نے ابھی تک چینل اسکل سرچ کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر سلیکٹ کر لیجئے۔ ملتے ہیں ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔